फौरी तौर पर रिहा करो, वरना रब्बे काबा की कसम रमजान का महीना है। आज भी हमारे वजीर आजम ने खुशखबरी दी है कि कुछ तल्ख और कड़वे फैसले करने हैं कि बिजली की। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। और मीठी मीठी फैसले हुक्मरानों के लिए चारों सूबाई वज़राए आला और वजीर आजम एक पेश पर खड़े हैं, एक कतार में खड़े हैं, ऐलान कर रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ भी है, उनकी भतीजी मरियम साहिबा भी है, गंडापुर साहब भी है, सिंध के मुराद अली शाह साहब भी है, बुख्ती साहब भी है। क्या ऐलान कर रहे हैं? हमने मिलकर IMF के हुक्म को मानना है। आपस में लड़ते हैं, आपस में दसवा गिरेबान भी है, आपस में एक दूसरे को माँ बाप की गालियां भी देते हैं, आपस में एक दूसरे को घसीटने की बात भी करते हैं, लेकिन जहां दज्जाल का हुक्म आता है उसमें एक ही सप में खड़े हुए महमूद अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। मेरे बहुत ही मोहतरम भाइयों, आज आपको वर्ल्ड बैंक का गुलाम बनाया, आपके हाथों में IMF की हथकड़ियां डाली गई, अपने मराहत में कमी के लिए तैयार नहीं है, करप्शन खत्म करने के लिए तैयार नहीं है, VIP कल्चर छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, सूदी निजाम खत्म करने के लिए तैयार नहीं है। तैयार है तो वर्ल्ड बैंक और IMF की गुलामी के लिए, उनके हुक्म पर आपके गर्दनों को नचोड़ने के लिए, इनके होते हुए हमें और किसी और दुश्मन की जरूरत भी नहीं। नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी ने न जिहाद किया और न जिहाद का इरादा, तो चाहे यहूदी मरे चाहे नसरानी मरे। हमारी इस्लामी दुनिया में जिहाद की बात जो करता है इधर उधर देखता है कि कोई माइंड ना करे। जिस पर हमने ईमान लाया है उसका ऐलान यही है कि अल जिहाद माज़िन इला यौमिल क़ियामा, ये क़यामत तक जारी रहेगा। लेकिन उम्मत ने बहैसियत मजमूमी इस जिहाद को बिल्कुल छोड़ा है। उसका नतीजा क्या निकला? हम गुलाम हो गए। हम आबादी में 2.25 अरब, लेकिन दुनिया में हमारी कोई हैसियत नहीं है। आज कश्मीर पर इंडिया का कब्जा है, गज्जा पर गुज़श्ता 6 महीनों से बमबारी जारी है, लेकिन 2.25 अरब मुसलमानों की इस कब्रिस्तान से कोई आवाज, कोई नारा मस्ताना, कोई जिहाद का ऐलान क्या आपको मिलता है? खामोशी है। 31,000 लोग शहीद हो गए तो हो गए, 6 महीनों से बमबारी जारी है तो जारी है। रमजान का महीना है, न सहरी का इंतजाम न अफ्तारी का इंतजाम। बच्चे जमा भी हो जाते हैं ताकि कोई खाने की चीज मिले, कहज़दा बच्चे, तो हेलीकॉप्टर्स के जरिए उसके ऊपर बमबारी होती है तो होती है। मगरिब है जिन्होंने अपने परिंदों और अपनी बिल्लियों और अपने कुत्तों के लिए भी हुकूक चार्टर के तौर पर मंजूर करवाए हैं, लेकिन आपके फलस्तीनी बच्चियों का, आपके फलस्तीनी बच्चों का कुत्तों की तरह, बिल्लियों की तरह, परिंदों की तरह, समंदर में मछलियों की तरह कोई हक नहीं है। क्या ये बच्चे क़यामत में हमसे नहीं पूछेंगे? हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया था, इन्ना कुन्ना अज़ल्ल कौमिन फ़अअज़्ज़नल्लाहु बिल इस्लाम, हम एक जलील और कमजोर कौम थे, अल्लाह ताला ने इस्लाम के जरिए हमें, इस्लाम के जरिए हमें इज्जत दी। लेकिन आज तर तर कांप रहे हैं हमारे लोग दुश्मन से। उमर बिन अब्दुल अजीज के जमाने में उन्होंने एक कासिद भेजा था शाह रूम के पास, उसके दरबार में वो बैठ गए थे, फिर दरबार में घूमने लगे तो उस दरबार के एक कोने में उसने एक शख्स को देखा जो चक्की पीस रहे थे। उसने सलाम अर्ज किया, दूसरे बार सलाम अर्ज किया, तीसरे बार सलाम अर्ज किया। उसने जवाब दिया वालेकुम अस्सलाम, लेकिन आप है कौन? कासिद ने कहा कि मैं उमर बिन अब्दुल अजीज का नुमाइंदा हूं, मैंने एक खत लाया है शाह रूम के नाम। पूछा आप कौन है? उसने कहा कि मैं मुसलमान हूं, ईसाई फौज ने मुझे पकड़ा था, बादशाह के दरबार में हाजिर किया, बादशाह ने मुझे कहा ईसाइयत कबूल करो, मैंने इनकार किया, फिर दावत दी, फिर मैंने इनकार किया, फिर रिश्ते की बात हुई, फिर मैंने इनकार किया, फिर इल्हामात और लालच की बात हुई, फिर मैंने इनकार किया, और फिर गर्म सलाखे लेकर उसने मेरे आंखें निकलाई। उस कासिद ने वापस आकर उमर बिन अब्दुल अजीज को ये सारी कहानी बताई। उसने एक खत लिखा शाह रूम के नाम, और उमर बिन अब्दुल अजीज ने उस खत में लिखा, इस मुसलमान को फौरी तौर पर रिहा करो,
ورنہ رب کعبہ کی قسم میں ایک ایسی لشکر کو روانہ کرنے والا ہوں جس کا ایک سرا تمہارے دربار تک پہنچے گا اور ایک سرا میرے دربار میں رہے گا، اتنا بڑا لشکر۔ قیصر روم نے جب وہ خط پڑھا تو اس کے جواب میں کہا کہ اے نیک آدمی، آپ کو اتنی بڑی لشکر روانہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کے آدمی کو رہا کر رہا ہوں۔ وہ قاصد 3 دن وہاں رہے۔ ایک دن جب وہ دربار میں گئے تو شاہ روم زمین پر بیٹھے تھے اور اپنے بالوں کو انہوں نے پکڑا تھا، حیران پریشان اور رو رہے تھے۔ جب قاصد کو دیکھا تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کو کچھ پتہ چلا کیا ہوا؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، مجھے تو پتہ نہیں۔ شاہ روم نے کہا کہ دنیا سے وہ نیک آدمی چلا گیا، عمر عبدالعزیز کہ رحلت ہو گئی۔ قاصد نے کہا کہ میرا یہ خیال تھا کہ اب میں روانہ ہو جاؤں، اس لیے کہ چونکہ عمر وفات پا گئی، اب اس کے خط پہ عمل کون کرے گا؟ کہ شاہ روم نے کہا کہ نہیں، اس نیک آدمی کے وفات کے بعد بھی میں نے ان کے خط کو اتنا ہی عزت دینا ہے اور اس آدمی کو میں نے رہا کیا۔ آج ہمارے سامنے ہمارے بھائی، ہمارے بہنیں، ہمارے بچے، ہمارے بچیاں، ہمارے مساجد خون سے خون رنگ، ہم کچھ نہیں کر رہے ہیں۔ میں نے اسلام آباد میں اسلامی دنیا اور باقی دنیا کے سفیروں کو اکٹھا کیا، فلسطین کے مسئلے پر، کشمیر کے مسئلے پر 15-20 سفارت خانوں کے لوگ تو آئے تھے، روس کا نمائندہ آیا تھا، امریکہ کا نمائندہ آیا تھا، برطانیہ کا نمائندہ آیا تھا، لیکن نہیں آئے تھے تو عرب ممالک کے لوگ نہیں آئے۔ میں اس لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام اور مسلمانوں کے راستے میں رکاوٹ کون ہے؟ ہمارے اپنے حکمران ہیں۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، جماعت اسلامی کے سربراہ جناب سراج الحق صاحب گفتگو کر رہے تھے۔ سب سے پہلے تو انہوں نے ملک کے بارے میں بات کی، سیاسی حوالے سے بات چیت کی، خاص طور پر جو IMF سے اب قرضہ لینے کے لیے جانا ہے، جو قسط لینے کے لیے جانا ہے، اس حوالے سے انہوں نے بتایا کہ تمام سیاسی پارٹیاں پہلے تو ایک دوسرے پر تنقید کرتی ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان تحریک انصاف، تمام سیاسی پارٹیوں کا کہا کہ یہ پہ ایک دوسرے پر تنقید کرتے ہیں، ایک دوسرے کو دیکھنا نہیں پسند چاہتے، لیکن جب بات آتی ہے قرض لینے کی، جب بات آتی ہے عوام پر ٹیکس لگانے کی، تو ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتے ہیں، اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ ان لوگوں کے مفاد آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ ناظرین کرام، سراج الحق یقین مانیے گا فلسطین کی بات چیت کرتے ہوئے آپ دیدہ دکھائی دیے، اور انہوں نے عمر بن عبدالعزیز کا دلسوز قسم کا واقعہ بھی سنایا کہ وہاں پر انصاف کا کیا نظام تھا، انصاف کس طرح ہوتا تھا۔ اور آج فلسطین کے بچے، فلسطین کی مائیں بہنیں، وہ اپنے بھائیوں کی طرف دیکھ رہی ہیں، مسلم امہ جو مسلمان دنیا اس کی طرف دیکھ رہی ہے کہ کب وہ ان کی مدد کے لیے آئیں گے، کب وہ آ کر ان کی حفاظت کریں گے۔ بچے پکار رہے ہیں مسلمانوں کو کہ آپ کہاں سو گئے ہو، ہم پر اتنا ظلم ڈھایا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، سراج الحق نے کہا کہ یورپ اور آپ اگر بیرونی دنیا میں دیکھیں، یہ جو انگریز لوگ ہیں، انہوں نے اپنے کتوں کے بھی جو ہے، اپنے جانوروں کے بھی حقوق رکھے ہوئے ہیں، اپنے پرندوں کے بھی حقوق رکھے ہوئے ہیں، لیکن وہ ہمارے ہاں ہمارے لوگوں کا کیا کوئی حقوق نہیں ہے؟ کیا ان کی جان کی کوئی قیمت نہیں ہے؟ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔